अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो मौजूदा हफ्ता 25 था 31 में 2015 का अहवाल बताने के लिए पहले हिस्से में आपके सामने हाजिर हैं और इस हिस्से की इब्तिदा करेंगे हम हस्बे मामूल बुर्ज हमल से एरीज मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा मरीख 13 था 31 में जायजा के तीसरे हिस्से में तीसरे घर में रहते हुए आपको आपके जो किसी भी मुजवजा सफर को वसीला जफर बनाने के साथ साथ आपके जो अपने अजीज़ो कारब और बहन भाइयों से जो जारी ताल्लुकात हैं उनमें पुख्तगी लाने का सबब बन सके, जबकि आपको अपने मसाइल को हल करने की जो ज़रूरत है वो खासी शदीद होगी, शिद्दत से सामने आएगी। और इसी तरह से आपको अपना जो मामला है, जो भी सिलसिले चल रहे हैं, उनको अच्छे तरीके से आपको बैलेंस करना है और अपने आप को संभालना है ताकि आपके मामला बहुत अच्छे तरीके से आगे बढ़ सके। और अगर आपके उमूर में, आपके जारी मनसूबों में या काम में कोई रुकावट आ रही है, खाम की रुकावट आ रही है, तो यकीनन वो भी आप बासानी दूर कर सकेंगे। 26 और 27 में को मरीख नेपच्यून तरबी के बायस आप में कमजोरी और सुस्ती और काहली, इस तरह के जरा ढीले ढाले से मामला जो हैं वो आपके हावी रहेंगे। दूसरों से कुछ इख्तलाफ राय हो सकता है और अगर आप अपने जो दूसरों के साथ जो ताल्लुकात हैं या हालात की पेचीदगियां हैं, जो कॉम्प्लिकेशंस हैं आपके साथ साथ, अगर उनकी वजह से आप अपने मामलात को थोड़ा खुफिया रखें, सीक्रेट रखें, तो आपका फायदा हो सकेगा। 27 और 28 में को तारक मरीख करान की वजह से आपकी जो टेक्निकल स्किल है, तकनीकी महारत है और हालात में बेहतरी के लिए जो आपकी जारी कोशिशें, उनको अगर आप थोड़ा बूस्ट अप कर सकेंगे, तेज कर सकेंगे या थोड़ा सा और तवज्जो उधर अपना फोकस करेंगे, तो यकीनन आपके लिए बहुत बेहतर होगा। आपकी परफॉर्मेंस निखर कर सामने आएगी, आपके जो क्वालिटी है आपके काम की वो दूसरों को इंस्पायर करेगी। यकीनन ये चीज़ें जो हैं किसी भी इंसान के लिए खासी बेनिफिशियल साबित होती है। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 25 मई को आपके रोमानवी उमूर जो है खुशी का बाइस बन सकेंगे। 26 को किसी सफर का मौका मिल सकता है। 27 को मुलाजमत में तरक्की और सेहत की बेहतरी के लिए आप खास तवज्जो जो है वो मबजूल करना होगी, फोकस करना होगा अपने मामलात पर। 28 को मुश्तरका कानूनी उमूर जो हैं या मुश्तरका उमूर हैं, उन दोनों को, कानूनी और मुश्तरका उमूर को, उनमें आपको अपने दूसरे जो आपके सराउंडिंग में कुछ लोग मौजूद हैं जो आपसे मोहब्बत करने वाले, आपके मुखलिस अहबाब हैं, वो यकीनन उनका तावन आपके शामिल हाल हो सकता है। 29 मई को गैर जरूरी बहस और मुबाहसा से आपको गुरेज करना होगा। 30 को यानी 30 मई को आपके रोमानवी मामलात जो हैं आपकी ज़िंदगी को प्यार से मामूर कर देंगे और आपको प्यार की अहमियत का अंदाज़ा भी बखूबी हो सकेगा। 31 मई को समाजी ज़िंदगी में इख्तलाफात का खदशा मौजूद है, लेकिन किसी अहम शख्सियत से होने वाली जो आपकी मुलाकात है 31 को, वो आपके लिए खासी कारआमद, फ़ायदेमंद और आपके एतमाद को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मुआविन साबित हो सकेगी। मौजूदा हफ्ते में मुमकिन तौर पर आपके लिए साद असरात के हामिल 27 और 28 में, जबकि मनफी असरात के हामिल 25 और 26 मई के साबित हो सकते हैं। बुर्ज सौर टॉरस मौजूदा हफ्ते का अमूमी जायजा। आपका हाकिम तारा ज़ोहरा 8 था 31 में जायजा के तीसरे घर में रहते हुए बहन भाइयों, हमसाया और अजीज़ो कारब से आपकी मोहब्बत को बढ़ाने के साथ साथ अंदरून मुल्क किसी खास मकसद के लिए कोई इख्तियार किया गया सफर जो है उसको कामयाबी या खुशी का बाइस बना सकेगा, जबकि कुछ नए तजर्बात आप करके अपने अंदर पुख्तगी ला सकेंगे, मेंटली खासे मिच्योर हो सकेंगे, क्योंकि तजर्बात से इंसान सीखता है और आपने ये फैसला कर लिया अगर, तो यकीनन आप भी बहुत कुछ सीख पाएंगे। 25 और 26 मई का ज़ोहरा यूरेनस तरबी का बायस आपके जो हालात उन्हें उतार चढ़ाव बहुत ज़्यादा होगा। कुछ गलत खबरें आएंगी, कोई अच्छी खबरें आएंगी, कोई मुसद्दका तौर पे शायद कोई बातें आप तक ना पहुंच सकें, जिसकी वजह से आपके हालात जो है ना उलझाव का शिकार से लगेंगे और आपको ज़हनी तौर पे दबाव जो है वो महसूस होगा, डिप्रेशन का शिकार हो सकते हैं। इसलिए आपको गैर ज़रूरी गुफ्तगू से गुरेज करना होगा, परहेज करना होगा, जबकि अपने बुजुर्गों और मुखलिस अहबाब से मशावरत करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी। और अगर आप मशावरत करेंगे तो यकीन फ़ायदे में रहेंगे, आपका डिप्रेशन भी कम हो जाएगा, कतारसिस हो जाएगा ना, और कोई ना कोई मसले का हल भी सामने आ जाएगा, तो आप पीसफुल हो सकेंगे। मौजूदा हफ्ते का तफसीली जायजा। 25 मई को आपके जो घरेलू और ख़ानदानी उमूर में, उनमें आपकी ख़ास एक इंटरेक्शन होगा, आपकी तवज्जो ख़ास तौर पे उस तरफ जाएगी और आप बहुत सारे
نظریات کا اظہار کریں گے، اپنی بات کو واضح کرنے کے لیے کچھ نئے انداز، کچھ نئے طریقے سے آپ اپنی باتوں کو سامنے لائیں گے، جو کہ لوگوں کو یا آپ کے ارد گرد جو موجود افراد ہیں ان کو پسند آئے گی۔ 26 مئی کو بچوں کے معاملات آپ کو خاصے، آپ کے بچوں کے یا بچوں سے متعلقہ معاملات خاصے احتیاط طلب ہو سکتے ہیں۔ 27 مئی کو آپ کو اپنے افسران بالا سے بات چیت کرتے ہوئے ذرا احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ 28 مئی کو آپ اپنے خیالات کو عملی جامہ پہنانے میں کامیاب رہیں گے۔ 29 کو آپ رومانوی امور میں اپنی خواہشات کی تکمیل بآسانی کر سکیں گے۔ 30 مئی کو صحت کے معاملہ میں یا صحت کے سلسلہ میں آپ کو خاصا محتاط رہنا ہوگا، اور 31 مئی کو آپ اپنی مرضی سے کوئی نیا رشتہ، کوئی نیا سلسلہ اگر چلانے کی کوشش کریں گے تو تھوڑا غور و فکر کرنا ہوگا۔ آپ کو کامیابی تو آپ کو مل جائے گی، لیکن اس کامیابی کا معیار خاصا بہتر ہو سکتا ہے اگر تھوڑا سا آپ احتیاط سے کام لے گے۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ لیے معمول سے بڑھ کے 7 اثرات کا حامل دن تو کوئی نہیں ہے، لیکن معمول سے بڑھ کے جو منفی اثرات کے حامل دن یا آپ کے لیے احتیاط طلب دن جو وہ 25 اور 26 میں کے ثابت ہو سکتے ہیں۔ برج جوزہ جمنائی، موجودہ ہفتے کا عمومی جائزہ۔ آپ کا حاکم ستارہ عطارد 2 تا 31 میں آپ کے تالے میں رہتے ہوئے 29 اور 30 مئی کو نیپچون کے ساتھ تربیت بنائے گا، جو کہ کچھ غلط فہمیوں کو جنم دینے کا باعث بن سکے گا، جبکہ بزرگوں اور تجربہ کار افراد سے آپ کی جو مشاورت ہے وہ آپ کے حالات میں ممکنہ طور پر بہتری لانے کا سبب بن سکے گی، جبکہ آپ کی سوچ میں مثبت پہلو اجاگر ہو سکے گا یا آپ کو کرنا پڑے گا۔ 20 سے 31 میں عطارد رجت کی حالت میں رہتے ہوئے بات چیت اور سفر میں رکاوٹ اور التوا کا سبب بن سکتا ہے۔ کچھ ایسے اندیشے سامنے آ سکتے ہیں کہ ایسا ممکن ہے، لیکن اگر ایسا ممکن نہیں بھی ہوتا آپ کو بہت زیادہ محتاط رہنا ہوگا۔ اس کے ساتھ 27 اور 28 مئی کو عطارد مریخ کران کی وجہ سے آپ ایمانداری، محنت اور تکنیکی مہارت جو آپ کی ہے وہ آپ کے کام میں بہتری لانے کے ساتھ ساتھ اس کو کوالٹی کو بھی بہتر کرے گی، دوسروں کو انسپائر کرے گی، لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے، اور آپ کی فرق شناسی اور ایکٹیونیس کی وجہ سے جو آپ تھوڑا سا متحرک ہوں گے، اسمارٹ نظر آئیں گے، تو بینگ اسمارٹ کا آپ کی عزت و توقیر بڑھ سکے گی۔ 30 اور 31 میں کوئی شمس عطارد کران کی وجہ سے کوئی بھی جبزہ آپ کا سفر جو ہے وہ وسیلہ ظفر ثابت ہو سکتا ہے، جبکہ حالات کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت بھی بڑھ سکتی ہے، اس چیز کی وجہ سے آپ مینٹلی خاصے اسٹرانگ ہو سکیں گے۔ موجودہ ہفتے کا تفصیلی جائزہ۔ 25 مئی کو گھریلو امور میں آپ اپنی توجہ جو ہے وہ مبذول رکھنے کی وجہ سے خوشی حاصل کر سکیں گے۔ 26 کو صبر کرنے میں احتیاط سے کام لیجیے گا۔ 27 کو مہمانوں کی خاطر مدارت کے سلسلے میں آپ کی مصروفیت بڑھ سکیں گی۔ 28 کو سرمایہ کاری میں آپ اپنی توجہ سے کامیابی حاصل کر پائیں گے۔ 29 کو کاروبار میں غیر متوقع کامیابی حاصل ہو سکے گی۔ 30 کو آپ اپنی درینہ خواہشات کی تکمیل کرنے کے ساتھ ساتھ مشترکہ امور میں بھی کامیابی حاصل کرنے میں، یعنی کامیابی کے حصول میں کامیاب رہیں گے۔ کمال کی بات ہوگی، 2 کامیابیاں آ گئی آپ کے۔ 31 کو بے روزگار افراد جو ہے وہ روزگار کے حصول میں کامیاب ہو سکیں گے، جبکہ عزیز و قریب سے آپ کے تعلقات میں بھی مزید بہتری آ سکے گی۔ موجودہ ہفتے میں ممکنہ طور پر آپ کے لیے معمول سے بڑھ کے جو 7 اثرات کے حامل دن وہ 26، 27 اور 28 میں، جبکہ معمول سے بڑھ کے احتیاط طلب دن یا منفی اثرات کا حامل دن جو 29 اور 31 میں کا ثابت ہو سکتے ہیں۔ ان 2 دنوں میں خاص طور پر محتاط رہیے گا۔ اس کے ساتھ ہی موجودہ ہفتے کا پہلا حصہ اختتام سے